अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं छोटे प्यारे प्यारे बच्चे और उनकी मदर, सब खैरियत से। चलें देखें कैसे ये साल गुजर रहा है। 9th मंथ, 9वां महीना सितंबर का भी ख़त्म हो रहा है। आज सेकंड लास्ट डे और कल आखिरी दिन, और बस फिर 2 महीने रह जाएंगे, ठीक है ना। चलें जी, तैयार हैं मज़े की स्टोरी सुनने के लिए? मैं तो तैयार हूँ बड़े मज़े से। हाँ, अगर मुझे थोड़ी सी खांसी हुई तो मुझे एक्सक्यूज़ कर दीजिएगा। थोड़ा सा मेरा गला ख़राब है, थोड़ा सा फ्लू हुआ है। सो बेयर विद मी, आई विल बी वेरी ग्रेटफुल टू यू, थैंक यू। चलें जी, हम शुरू करते हैं। आज जो मैंने कहानी आपके लिए चुनी है उसका नाम है शहज़ादा और गुलाब, और ये लिखी है गुलाम अब्बास साहब ने। ये देखिए, अब आपको नज़र आएगा ये जी। और ये भी गुलाम अली एंड सन्स पब्लिकेशंस की बनाई हुई है। बड़ी क्लासिक किस्म की कहानियाँ हैं, ये आम नहीं मिलती। आपको इनको लिखना पड़ेगा, ईमेल में भी मिल जाती हैं जी। अच्छा जी, तो क्या नाम बताया मैंने? शहज़ादा और गुलाब। और किसने लिखी है? गुलाम अब्बास ने। शहर से दूर एक पुराने किले में एक बहुत ही खूबसूरत शहज़ादा सर झुकाए आहिस्ता आहिस्ता टहल रहा है। सुबह का सुहाना समा है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। बाग में परिंदों के खुशी के गीत सुनाई दे रहे हैं। इनके गीत सुन सुन कर दरख्त भी खुशी से झूम रहे हैं। इस वक्त हर जानदार और बेजान शे खुश मालूम हो रही थी, लेकिन ये नौजवान और खूबसूरत शहज़ादा बहुत गमगीन और उदास है। इसके पाँव में लोहे की भारी बेड़ियाँ यानी कि चेन्स लगी हुई हैं। हेलो कलसूम, गुड टू सी यू। भारी बेड़ियाँ पड़ी हुई हैं, और जब शहज़ादा इस किले के पथरीले फर्श पर चलता है तो इसके पाँव में पड़ी हुई बेड़ियाँ पत्थरों से टकराती हैं। मैं आपको शहज़ादा, देखिए कितना उदास लग रहा है और अकेला फिर रहा है, पड़ी है। और एक अजीब और दर्द भरी झनकार पैदा होती है। इस शहज़ादे की उम्र सिर्फ 22 बरस की थी। इसका बाप जब फौत हुआ तो शहज़ादा तख्त पर बैठा। जाहिर है शहज़ादे को तख्त पर बैठे अभी चंद रोज ही गुजरे थे कि इसके जालिम चचा ने दरबार के चंद लालची उमरा यानी के अमीर और वज़ीर को इकट्ठा किया। उमरा और वज़रा को अपने साथ मिला लिया और शहज़ादे को गिरफ्तार कर लिया। ऐसे लोगों को क्या कहते हैं? गद्दार, ट्रेटर्स। और फिर शहज़ादे को इस पुराने किले में कैद कर दिया था। इसके चचा ने सोचा कि अगर अपने भतीजे को उसने अभी कत्ल करा दिया तो मुल्क में एक हंगामा उठ खड़ा होगा, और ये भी इसके लिए ठीक नहीं होगा। लिहाजा बेहतर है कि शहज़ादे को दीवाना और पागल मशहूर करके कैद कर दिया जाए। चुनाचा इसने 2 साल से अपने भतीजे को इस किले में कैद कर रखा था। ये शहज़ादा जिस कदर नेक और रहमदिल था, इसी कदर बहादुर भी था। थोड़े ही दिनों में शहज़ादे ने अपने आप को संभाल लिया और इसने गम खाना छोड़ दिया और रंग बिरंगे फूलों
اور چہکتے اور گیت گاتے پرندوں سے اپنا دل بہلانے لگا۔ تو اس نے اپنا دل بہلانے کا، دل لگانے کا سامان پیدا کر لیا۔ عقل مندی تو یہی تھی نا۔ شہزادہ خدا کی ننھی مخلوق کی باتوں پر گھنٹوں غور کیا کرتا۔ کون سی ننھی مخلوق؟ چھوٹی چھوٹی چڑیاں، پرندے۔ اس طرح پچھلے تمام واقعات ایک ایک کر کے اس کے ذہن سے مٹتے گئے، اور پھر ایک دن ایسا آیا کہ وہ یہ بھی بھول گیا کہ وہ ایک شہزادہ تھا۔ اس قلعے میں شہزادے کی کوٹری کے بالکل سامنے ایک چھوٹا سا میٹھے اور ٹھنڈے پانی کا چشمہ بہتا تھا۔ ایک دن خدا کا کرنا کیا ہوا کہ جو ہی شہزادہ اس چشمے کے پاس پہنچا تو وہ کیا دیکھتا ہے کہ چشمے کے کنارے ایک ننھی سی کونپل پھوٹی ہوئی ہے۔ شہزادہ بہت خوش ہوا۔ وہ گھٹنوں کے بل اس کے پاس بیٹھ گیا اور بہت پیار بھری نظروں سے اس ننھی سی خوبصورت کونپل کی طرف دیکھنے لگا۔ کونپل یعنی کہ کلی۔ شہزادہ کافی دیر تک اسے دیکھتا رہا۔ پھر اس نے کونپل کے ارد گرد کی زمین نرم کی اور گھاس پھوس سے اچھی طرح صاف کر دی، جیسے کہ ہمارے مالی کرتے ہیں۔ اب پتہ کیا ہوا؟ شہزادے کا ہر روز کا یہ معمول بن گیا کہ وہ روزانہ کونپل کو دیکھنے آتا، اور یہ شوق اس کا روز بروز بڑھتا ہی جاتا تھا۔ ہوتے شہزادے کو اس کونپل سے بڑی محبت ہو گئی۔ یہ دیکھیے چھوٹا سا پودا اور کلی، آج کچھ کل کچھ، تھوڑے ہی دنوں میں یہ کونپل ایک ننھا سا پودا بن کر لہلہانے لگی ہے، اور جب تقریباً ایک برس گزر گیا تو شہزادہ حیران رہ گیا۔ اس کو یہ معلوم ہوا کہ یہ تو ایک خوبصورت سرخ گلاب کا پودا ہے۔ آپ کو بھی میں نے دکھایا، میں نے سوچا پھر دکھا دوں۔ خدا کی قدرت۔ شہزادے کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا۔ اب تو شہزادہ پل بھر کے لیے بھی اس گلاب کے پودے سے جدا ہونا گوارا نہ کرتا تھا، اور بڑی بے صبری سے گھڑیاں گن گن کر بہار یعنی کہ اسپرنگ کے آنے کا انتظار کرتا تھا، کیونکہ اس موسم میں اس کے پودے کو پہلی بار پھول لگنے تھے۔ جی کس موسم میں پھول لگتے ہیں؟ جی بہار، اسپرنگ، مارچ اور اپریل میں۔ ایک دن جب کہ بہار کے موسم کی آمد میں صرف ایک مہینہ رہ گیا تھا، شہزادہ بہت خوش تھا۔ اس کی بے قراری میں اور اضافہ ہو گیا۔ اچانک ایک دن صبح سویرے قلعے کے باہر بگل بجنے کی آواز سنائی دی۔ سمجھ گئے آپ؟ شہزادہ ایک دم چونک کر کھڑا ہو گیا اور دل ہی دل میں کہنے لگا، اے خدا، آج کیا بات ہے جو اس ویرانے میں بگل کی آواز سنائی دے رہی ہے؟ یہ میں کیوں اس کی آواز سن رہا ہوں؟ کیا کوئی بادشاہ راستہ بھول کر ادھر تو نہیں آ گیا؟ شہزادہ ابھی سوچ ہی رہا تھا، کھڑا تھا کہ یک اسے قلعے کا دروازہ کھلنے کی آواز سنائی دی۔ شہزادے نے فوراً پلٹ کر دیکھا تو دو نقیب نہایت زرق برق چمکتی ہوئی، یعنی کہ نقاب پہنے ہوئے، چمکتی ہوئی پوشاکیں، لباس پہنے ہوئے قلعے کے اندر داخل ہوئے رہے تھے۔
دونوں جیسے ہی اندر داخل ہوئے، دونوں نقیب شہزادے کی صورت دیکھتے ہی تعظیم کے لیے جھک گئے اور کہنے لگے، خدا ہمارے ولی عہد شہزادے اور اب اصلی اور جائز بادشاہ کی عمر دراز کرے، یعنی کہ ان کی لمبی عمر کرے۔ شہزادہ ان کی یہ بات سن کر اور بھی حیران رہ گیا اور اب سوچنے لگا کہ یہ کون ہیں۔ اتنے میں ان نقیبوں سے ایک نقیب آگے بڑھا اور جھک کر آداب پاچا لایا۔ اس نے سلام کیا اور نہایت ادب سے اور تمیز سے کہنے لگا، اے نیک اور رحم دل شہزادے صاحب، آپ کے دکھوں اور تکلیفوں کا زمانہ ختم ہو گیا۔ آپ کے ظالم چچا نے رایا پر بڑے ظلم کیے، یعنی کہ اپنے ملک کے لوگوں پر بہت ظلم کیے۔ لوگوں کی، مظلوم لوگوں کی فریاد سنی گئی اور آپ کا ظالم چچا اور بے رحم چچا جہنم کو سدھار گیا، یعنی کہ وہ مر گیا۔ لیجئے یہ موتیوں کا تاج اپنے سر پر رکھیے۔ یہ ہے جی موتیوں کا تاج۔ یہ وہ اس کو ادب سے پیش کی کر رہے اور حیران شہزادہ دیکھ رہے، اور محل میں چل کر تخت کو زینت دیجیے، یعنی کہ خود بیٹھ کر تخت کو سجا دیجیے۔ آپ کی رائے نہایت بے صبری سے آپ کی راہ دیکھ رہی ہے۔ یہ خبر سن کر شہزادہ حیران رہ گیا۔ ہاں، اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ کیا بات ہے، یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا کہانی ہے، وہ کیا کرے اور نہ کرے۔ شہزادہ اسی سوچ، اسی ادھیڑ بن میں تھا کہ اس کی نظر گلاب کے اس پودے پر پڑ گئی، جس پر اب ایک سرخ رنگ کا گلاب کا خوبصورت پھول کھل اٹھا تھا۔ یہ دیکھیے، ہے نا عجیب سب شہزادہ؟ اس پھول کی پتیاں خوشی سے جھوم رہی تھیں اور معلوم ہوتا تھا جیسے وہ جھوم جھوم کر اپنے شہزادے کو اس خوشی کے موقع پر مبارکباد دے رہی ہوں۔ شہزادے نے آہستہ آہستہ اپنا سر اٹھایا، نقیبوں کی طرف دیکھ کر کہنے لگا، میرے معزز، میرے عزت معاب جان نثارو، میری آنکھیں اپنی رایا کو دیکھنے کے لیے تڑپ رہی ہیں، میری آنکھیں اپنے ملک کے لوگوں کو دیکھنے کے لیے ترس رہی ہیں۔ جلدی سے لوہار کو بلاؤ، بلیک اسمتھ کو بلاؤ، تاکہ وہ اس وقت ایک بوڑھا سا لوہار اوزاروں کی ٹوکری لیے حاضر ہو گیا اور شہزادے کے قدموں کے پاس بیٹھ کر اس کی بیڑیاں یعنی کہ چینز کاٹنے لگا، مگر شہزادے نے اسے روک دیا۔ اچھے لوہار، پہلے تم یہ کام کرو، اس گلاب کے پودے کو اس کی ارد گرد کی میٹی کے سمیت کھود کر نکال لو، لیکن اس بات کا خیال رکھنا کہ اس کی جڑوں کو ہوا نہ لگنے پائے، اس کی روٹس کو، کیونکہ یہ گلاب کا خوبصورت ننھا پودا مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے، جان سے بھی زیادہ پیارا ہے۔ ایکسکیوز می، ذرا کعوہ پی رہی ہوں اپنے گلے کے لیے۔ یہ سن کر پہلے تو لوہار اور نقیب پہلے ٹھٹک گئے، لیکن پھر فوراً ہی لوہار نے شہزادے کی حکم کی تعمیل کی اور بڑی احتیاط سے گلاب کے پودے کے ارد گرد کی مٹی کو کھودنا شروع کیا اور پودے کو جڑوں سے روٹس میں نکال کے ٹوکری میں رکھا۔ اس کے بعد لوہار نے شہزادے کی بیڑیاں کاٹی۔ تب شہزادے نے اپنے نقیبوں سے کہا، چلو جلدی مجھے میرے محل میں لے چلو۔
शहर के बाहर सब अमीर, वजीर और अदना यानी कि गरीब और आला सब लाइनों में यानी कि सफ़े बांधे खड़े थे। जैसे ही उन्होंने तख्त के असली वारिस और अपने नए बादशाह की सूरत देखी तो खुशी से नारे लगाने लगे, शहजादा एक्सक्यूज मी बच्चों, एक्सक्यूज मी, जिंदाबाद। Thank you for watching, Kulsoom. Thank you. दोनों नकीबों ने शहजादे के आगे आगे कहना शुरू किया, खुदा हमारे शहजादे की उम्र दराज करे। जब शहजादा महल में पहुंचा तो तमाम खादम और कनीज़ें शहजादी के सामने ताज़ीम से खड़े हो गए, अदब से। शहजादे ने थोड़ी देर आराम किया, इसके बाद उसे गुलाब के पानी से नहलाया गया, फिर शाही जोड़ा पहनाकर नहायत शान और शौकत से के साथ इसकी ताजपोशी की रस्म अदा की गई, यानी कि उसको ताज पहनाया गया। और ये हैं अब हमारे, कहाँ वो जेल में बैठे हुए थे बेड़ियों के साथ, और अब उनकी कोरोनेशन हुई, ताजपोशी की रस्म अदा की गई। अब सुनो कि बादशाह के महल के इर्द गिर्द एक बहुत बड़ा और खूबसूरत बाग था, जिसमें रंगारंग फूल और किस्म किस्म के बेल बूटे थे। बादशाह ने एक उम्दा सी क्यारी में बड़ी एहतियात से इस गुलाब के पौधे को लगवा दिया और शाही बाग के मालिक को ताकीद कर दी कि इसकी खूब अच्छी तरह हिफाजत करना। शाही बाग का बूढ़ा तजर्बाकार माली, जो फूलों को अपने बच्चों से ज्यादा अजीज रखता था, दिन रात इस गुलाब के पौधे की खबरगिरी करता और लम्हा भर के लिए भी इससे जुदा ना होता था। लेकिन खुदा की कुदरत, जैसे जैसे दिन गुजरते जाते थे, इस गुलाब के पौधे की शाखें झुकती और पत्तियां मुड़ती जाती थी। ये देखिए छोटी सी पिक्चर है कि पौधा झुकता जा रहा है और वो हैरान देख रहा है उदासी से। बादशाह दिन में 3 मरतबा अपने प्यारे गुलाब को देखने के लिए आता, लेकिन ये हाल देख कर उसका दिल भी इस गुलाब के पौधे की तरह मुरझा जाता। आखिरकार एक दिन गुलाब का पौधा सूख कर बिल्कुल कांटा हो गया। ये देखकर बादशाह ने माली से कहा, मियाँ माली, कल से तुम इस गुलाब के पौधे को पानी ना देना, मैं अब खुद अपने हाथ से पानी दिया करूँगा। चुनाचे अब बादशाह रोज अपने हाथ से गुलाब के पौधे को पानी देने जाता। खुदा की शान, थोड़े ही दिनों में पौधे की सूखी हुई टहनियाँ फिर हरी होने लगी और इसकी कमजोर टहनियों में फिर ताकत आने लगी। ये देखकर बादशाह का दिल बाग बाग हो गया, यानी कि खुश हो गया। एक दिन सुबह बादशाह अपने गुलाब के पौधे को पानी देने आया, देखता है कि एक पौधे में एक नहायत अजीब गरीब और हसीन फूल खिला हुआ है। बादशाह का दिल धक धक करने लगा, आंसू में खुशी से आंसू बह रहा है। बड़ी बेताबी से तोड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, फूल तोड़ना था कि यकजक बादशाह गुलाब की महकती हुई पंखड़ियों की यानी कि पेटल्स की बरखा होने लगी। बादशाह हैरानी से आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। एक लम्हा भी गुजरने ना पाया था कि क्या देखता है कि उसके सामने एक नहायत ही हसीन और जमील लड़की खड़ी है। उसकी खूबसूरती का ये आलम है कि दुनिया के तख्ते पर ऐसी खूबसूरत लड़की कहीं ना होगी। उसका जिस्म गुलाब के फूल की तरह गुलाबी है, जिससे गुलाब की खुशबुएं फूट रही हैं। इसके बाल लंबे लंबे और सुनहरी हैं और मुँह मुस्कुराती हुई उसकी जानिब पड़ रही है। बादशाह के मुंह से मुझे तो खांसी आ गई है, लेकिन उसके मुंह से खुशी के मारे चीख निकल गई।
बादशाह के मुंह से खुशी के मारे चीख निकल गई। वो इस लड़की का हाथ पकड़ कर उसे महल में ले आया। दूसरे दिन बड़ी धूमधाम के साथ दोनों की शादी हो गई और वो हंसी खुशी रहने लगे। ये एक फ्रांसीसी ज़बान की कहानी थी जिसको गुलाम अब्बास मिस्कत। ये है जी वो फूल शहज़ादी। और देखिए सब्र और हौसले और नरमी और अच्छे काम का अच्छा नतीजा। आप भलाई करेंगे तो आपके साथ भी नेकी करेंगे तो आपके साथ भी नेकी होगी। बच्चों, उम्मीद है कि आपको मज़ा आया होगा और ये कहानी पसंद आई होगी। पुराने वक्तों की पुरानी कहानियाँ इतने बड़े बड़े राइटर्स ने लिखी हैं आप बच्चों के लिए। मैंने एक छोटी सी कहानी और भी तैयार की हुई थी, लेकिन मैं माज़रत चाहती हूँ क्योंकि मेरा गला बहुत ख़राब है, तो मैं कंटिन्यू दूसरी कहानी नहीं सुना सकूँगी। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह 2 कहानियाँ सुनाऊँगी। तो इंशाल्लाह अगले ट्यूसडे, अगले मंगल आपसे मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखें और सबका ख्याल रखें और कोरोना से बच के रहना है, हाथ साफ रखने हैं। जी बिल्कुल। खुदा हाफिज़।